लर्न एंड डिस्कवर विद चौधरी की साइरस दी ग्रेट सीरीज़ की चौथी किस्त में आप सबको खुशामदीद। मैं हूं अम्मार चौधरी। नाज़रीन, आज हम अपनी वीडियो में आपको बताएंगे कि आखिर कैसे साइरस ने लीडिया, अहले मिस्र, अहले यूनान और अहले स्पार्टा के इतिहाद को तोड़कर इन्हें शिकस्त दी। तो आए अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। साइरस जब पारसियों और मादियों यानी मीडिया दोनों अक़वाम का बादशाह बन गया और इसकी क़ुव्वत में इजाफा हुआ, तो इसकी कामयाबी पर सबसे ज़्यादा दुख और सदमा लीडिया के शहंशाह करजूश को हुआ था। इस दौर में लीडिया वो इलाका कहलाता था जो आजकल तुर्की की सल्तनत में शामिल है और इसका हुक्मरान करजूश था। जब साइरस ने हमदान पर कब्जा कर लिया तो अपनी ताकत और क़ुव्वत में इजाफा किया, तब करजूश को बड़ा दुख और सदमा हुआ। इसे ये अंदेशा था कि हमदान पर कब्जा करने के बाद अपनी ताकत और क़ुव्वत में इजाफा करके साइरस अपने इलाकों से निकल कर इसके इलाकों में दाखिल होकर इसकी सल्तनत के लिए भी नुकसान का बाइस बन सकता है। लिहाजा इसने इस बात का तहिया कर लिया कि वो हर सूरत में साइरस पर हमलावर होगा और इसे अपने सामने ज़ेर करने की कोशिश करेगा। मौरखीन मजीद लिखते हैं कि जब करजूश साइरस के खिलाफ जंग की तैयारियों में मसरूफ़ था, तो इसने अपने कुछ कासद अहले यूनान के नजूमियों के पास भी भेजे ताकि ये जान सके कि इसका साइरस के खिलाफ हमला कामयाब होगा या नहीं। दूसरी जानब साइरस ने हारपैक के साथ मिलकर फतह किए हुए इलाकों का दौरा करना शुरू कर दिया, जो कि इससे पहले अस्तियागस के ज़ेर तसल्लुत था और इसे बाज देने पर मजबूर था। कहा जाता है कि साइरस ने इनका बाज ख़त्म कर दिया था। सबसे पहले साइरस ने इलाम के इलाके का दौरा किया। वहाँ के बादशाह गुबारू ने साइरस का पुरतपाक इस्तकबाल किया। साइरस और हारपैक गुबारू के महल के नज़दीक जब पहुँचे तो गुबारू से साइरस गले मिला। इसके बाद नहायत इज़्ज़त व एहतराम के साथ गुबारू साइरस को अपने महल के अंदर ले गया। जिन दिनों साइरस एलाम के हुक्मरान गुबारू का रुख कर रहा था, इन दिनों लीडिया के हुक्मरान करजूश ने अपनी जंगी तैयारियों को अपने अरूज पर पहुंचा दिया था। इसने इसी पर इक्तफा नहीं किया, बल्कि इसने अपने तेज़ रफ्तार कासिद अतराफ के 3 बड़े हुक्मरानों की तरफ भिजवाए और इनसे इल्तमास की कि वो साइरस पर हमलावर होना चाहता है, लिहाजा इस सिलसिले में इसकी मदद करें और इससे ताउन करें। सबसे पहले इसने अपने कासद यूनान की रियासत स्पार्टा के बादशाह की तरफ रवाना किए। इसके बाद इसने कुछ कासद मिस्र के हुक्मरान अम्जालीस की तरफ रवाना किए और कासदों का तीसरा गिरोह इसने बाबुल के बादशाह नबोनीद की तरफ रवाना किया था और इन तीनों से इल्तमास की थी कि वो साइरस के खिलाफ मुत्तहिद हो जाएं और उठ खड़े हों, ताकि साइरस से मीडिया की सल्तनत के इलाके वापस लेने के साथ साथ इसके आबाई शहर पारसा गर्द पर भी हमलावर हुआ जा सके। दूसरी तरफ जब साइरस गुबारू के महल के अंदर जाकर बैठ गया तो इसने गुबारू को मुखातब करते हुए कहा, मैं 2 कामों के सिलसिले में तुम्हारी तरफ आया हूँ। पहला ये कि जिस तरह माजी में अस्तियागस के तुम बाजगुजार थे, ऐसे ही मैं भी था। अब चूँकि मैंने अस्तियागस के इलाकों पर कब्जा कर लिया है, ईरान का अब मैं शहंशाह हूँ, लिहाजा सबसे पहले मैं तुम्हें ये पैगाम देने आया हूँ कि अब तुम किसी के बाजगुजार नहीं हो, एक आज़ाद हुक्मरान हो। तुम्हें ना ईरान को खराज देना पड़ेगा और ना तुम्हें ये एहसास होना चाहिए कि तुम किसी के मातहत हो। तुम्हारी तरफ आने का मेरा दूसरा मकसद ये है, मैंने सुना है तुम्हारे यहाँ कुछ पुराने इल्म के माहिरीन के अलावा बेहतरीन नजूमी भी हैं। मैं इनसे आने वाले दिनों के अहवाल जानना चाहता हूँ। इसके बाद गुबारू साइरस को नजूमियों के पास ले गया और नजूमियों ने साइरस को बताया, लीडिया का बादशाह करजूश मीडिया के बादशाह साइरस पर हमलावर होने के लिए 3 कौमों से इत्तेहाद और ताउन मांग रहा है, अहले स्पार्टा से, मिस्र से और बाबुल से। अगर ये तीनों कौमें मुत्तहद होकर अपना लश्कर करजूश के पास पहुंचा देती हैं और चारों कौमों का एक मुत्तहद लश्कर तैयार हो जाता है, तो ये इत्तेहाद साइरस के लिए ख़तरनाक साबित हो सकता है। लेकिन हालात बताते हैं ऐसा इत्तेहाद वक़्त पर ना हो सकेगा। अगर ये इत्तेहाद हो भी जाए तो मीडिया का बादशाह साइरस अगर बाबुल के बादशाह नबोनीद के साथ सुलह और ताउन का कोई मायदा कायम कर ले, तो फिर साइरस लीडिया के बादशाह करजूश के खिलाफ कामयाब और फतेहमंद रहेगा। इसके बाद साइरस ने कुछ रोज़ इलाम के मरकज़ी शहर शूश में गुजारे और इसी दौरान इसने गुबारू की बेटी एल्तस से शादी भी कर ली। लीडिया के बादशाह करजूश को जब साइरस की नकलो हरकत की इतलात हुई तो इसे पता चला कि साइरस अभी तक अपने मरकज़ी शहर हमदान में जंगी तैयारियों में मसरूफ़ है, तो इसकी मसरूफियात से करजूश ने फ़ायदा उठाने का तहिया कर लिया। करजूश के इलाकों से मुत्सिल जो अरानियों का सरहदी इलाका था, इसका नाम पदोकिया था। करजूश ने इरादा किया कि इस इलाके पर हमलावर होकर साइरस की आवर से पहले
قبضہ کر لے، اس طرح اسے دو فائدے حاصل ہوں گے۔ پہلا یہ کہ ان ایرانی علاقوں کو فتح کرنے سے اسے بہت سا مال غنیمت ہاتھ آئے گا، جس سے اس کے لشکر کے اخراجات پورے ہوں گے۔ دوسرا یہ کہ اس علاقے پر قبضہ کرنے اور فتح حاصل کرنے سے اس کے لشکریوں کے حوصلے بلند ہو جائیں گے۔ اس کے بعد کرزوش نے پدوکیا پر حملہ کیا اور وہاں اسے جو کچھ بھی ملا وہ اپنے شہر ساردہ کی طرف لے گیا۔ دوسری طرف سائرس بھی اپنے لشکر کے ساتھ کرزوش کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمدان سے کوچ کر چکا تھا۔ جب وہ پدوکیا شہر کے نزدیک آ کر خیمہ زن ہوا تو سرما کے موسم کی پہلی برف باری شروع ہو گئی تھی۔ یہ صورتحال دیکھتے ہوئے سائرس کے سپہ سالاروں نے کچھ نے اسے مشورہ دیا کہ سردیاں اپنے عروج پر آ گئی ہیں، برف باری شروع ہو گئی ہے، ان علاقوں میں کرزوش پہلے ہی تباہی و بربادی کا کھیل کھیل چکا ہے، یہاں کچھ بھی نہیں ہے، اس لیے سردیوں تک یہیں قیام کیا جائے۔ لیکن سائرس نے ان کی بات ماننے سے انکار کر دیا اور کہا کہ انہی سردیوں میں ہی دریائے ہیلس کو عبور کیا جائے گا اور کرزوش پر حملہ آور ہوا جائے گا۔ دوسری طرف کرزوش یہ سمجھ رہا تھا کہ سائرس سردیوں کے بعد ہی اس پر حملہ آور ہوگا، اسی لیے وہ اطمینان سے اپنے مرکزی شہر جا کر بیٹھ گیا۔ جب کرزوش کو سائرس کے حملے کا علم ہوا تو کرزوش بہت پریشان ہوا۔ اس نے اپنے کچھ سالاروں کو سائرس سے مقابلے کے لیے بھیج دیا اور ساتھ ہی مصر، بابل اور اسپارٹا کی طرف اس نے قاصد روانہ کیے اور ان سے سائرس کے خلاف جنگ میں مدد کی اپیل کی۔ لیکن اسی دوران سائرس نے بابل کے بادشاہ نبونید سے ایک معاہدہ کیا کہ کرزوش کے خلاف جنگ میں بابل کا بادشاہ سائرس کے خلاف کرزوش کی مدد نہیں کرے گا۔ ان حالات سے کرزوش بہت پریشان تھا۔ دوسری طرف سائرس نے کرزوش کے مرکزی شہر سارد کا محاصرہ کر لیا تھا۔ خود کرزوش قلعے کے اندر جو محل تھا اس میں محصور ہوا، جبکہ لشکر نے اپنے آپ کو شہر کے اندر محفوظ کر لیا تھا۔ سارد کا قلعہ بہت مضبوط اور مستحکم تھا، اس کے ارد گرد فصیل بھی نہایت مستحکم تھی۔ سائرس کو شہر کا محاصرہ کیے ہوئے 40 دن گزر گئے۔ جب یوں محاصرہ طول پکڑنے لگا تب سائرس نے اعلان کیا کہ اس کا جو لشکری اپنی جان کی بازی لگا کر سب سے پہلے سارد شہر کی فصیل کو عبور کر کے شہر میں داخل ہوگا، اسے زر کثیر بطور انعام دیا جائے گا۔ اس اعلان کے بعد سارد شہر کے نواح میں ایک ایسا حادثہ پیش آیا جو سائرس کے ہاتھوں شہر کی فتح کا باعث بنا۔ ہوا یوں کہ ایک روز شام کے وقت سارس کے شہر کی فصیل کے اوپر کرزوش کا ایک لشکری پہرا دے رہا تھا کہ اچانک ٹہلتے ٹہلتے اس کے لشکری کے سر سے اس کا خود نیچے گر گیا۔ اب بظاہر فصیل سے نیچے جانے کا کوئی راستہ نہیں تھا، لیکن اچانک دیکھتے ہی دیکھتے کرزوش کا وہ لشکری جو فصیل کے اوپر تھا اس نے اپنے ہتھیار ایک طرف رکھے اور آگے بڑھ کر ایک چٹان کی بھربری سطح پر قدم رکھنے کے لیے جو نشان بنے ہوئے تھے ان پر پاؤں رکھتا ہوا ایک جگہ سے نیچے اترا جہاں اس کا خود پڑا تھا۔ اسے ہٹا کر جن چٹانوں کی مدد سے وہ نیچے آیا تھا انہی کے ذریعے اوپر چلا گیا۔ یہ سارا منظر سائرس کا لشکری اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ اس کے ذہن میں خیال آیا اگر کرزوش کا لشکری ان چٹانوں سے نیچے آ سکتا ہے تو کیوں نہ اس فصیل پر چڑھ کر سائرس کا لشکری اس پر حملہ آور ہو۔ اس نے یہ واقعہ اپنے سپہ سالار ہارپیگ کو سنایا۔ یہ سنتے ہی ہارپیگ اور سائرس نے اپنے لشکریوں کو اسی راستے سے فصیل پر چڑھ کر حملہ آور ہونے کا حکم دیا۔ بس اسی حکم کی دیر تھی کہ اس ترکیب سے سارد کا شہر فتح ہو گیا۔ اس کے بعد سائرس نے سارد کے آس پاس کے علاقوں کو فتح کرتے ہوئے سمرنا نامی بندرگاہ پر قبضہ کیا اور یونیا شہر کا محاصرہ کر لیا، اور ساتھ ہی اہل اسپارٹا سے بھی معاہدہ کیا کہ وہ یونیا سے جنگ کی صورت میں سائرس کے خلاف کوئی قدم نہ اٹھائیں۔ تو ناظرین، یہ تھی سائرس دی گریٹ سیریز کی چوتھی قسط۔ اپنی اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ آخر کیسے بلخ کے حکمران نے سائرس کو خدائے یکتا کی خدائی کے بارے میں آگاہ کیا، اور آخر کیسے خوارزمیوں کو وحشی سیتھیون سے سائرس نے بچایا۔ یہ سب جاننے کے لیے ہماری سیریز کی سب سے انٹرسٹنگ 5ویں قسط دیکھنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔